अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा माजिद और आपके लिए लेकर आई हूँ लहू से लाल की एपिसोड नंबर 38। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से भी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिफा खतीजा बेगम जो कि इशा की नमाज पढ़कर जाए नमाज पर बैठी थी, अचानक अपना दिल थाम गई। या अल्लाह, मेरी बच्ची ठीक हो। इनके दिल ने दुहाई दी थी। माँ बाप के दिल पर यूं ही सिफे उतरा करते हैं जब इनकी औलाद किसी मुश्किल या मुसीबत में हो। वो जाए नमाज से उठी और अपनी तस्बीह उठाकर कयाम साहब के कमरे में आ गई। वो शायद सो रहे थे। वो यूं ही इधर उधर टहलती रही। क्या हुआ है खदीजा? इन्होंने करवट ली तो इनको यूं टहलते देखा। मेरा दिल बहुत घबरा रहा है शाह साहब, मेरी बच्ची किसी मुश्किल में है। इन्होंने अपने सीने पर हाथ रखे हुए कहा तो कयाम साहब टेक लगाकर बैठ गए। मैं अरमान को फोन करता हूँ। इन्होंने अपना मोबाइल उठाया। कॉल जा रही थी मगर किसी ने फोन नहीं उठाया था। अब तो खतीजा बेगम का मजीद बुरा हाल हो गया था। आप आप सिफा को फोन करें, इन्होंने पास बैठते हुए कहा तो कयाम साहब ने इस बात में सर हिलाते हुए सफ़ा का नंबर मिलाया। कॉल जा रही थी मगर किसी ने फोन ना उठाया। अच्छा, तुम परेशान मत हो, वहां रश होगा, मैं कर रहा हूँ कॉल दोबारा। इन्होंने साथ साथ खतीजा बेगम को हौसला दिया जो कि कॉल न उठाने पर अब कयाम साहब भी परेशान हुए थे। आपने इन लोगों को भेजा ही क्यों? खतीजा बेगम अपना सर थाम गई थी। खतीजा, तुम जानती हो कि मैं क्या चाहता हूँ, इसलिए फजूल बहस मत करो। आखिर कब तक वो उसके नाम के साथ बैठी रहेगी? इसको लोगों से मिलना होगा और कोई फैसला करना होगा अपने लिए। इन्होंने एक सख्त निगाह खतीजा बेगम पर डाली। वो बस सर थामे बैठे थे। वो लोग चलते हुए झूले के पास आ गए थे। बाबा, वो तो सिफा आंटी। याकूत ने बिखरे अल्फाज में निशानदेही की तो इब्राहिम का हलक खुश्क हुआ। इसने इस सिमत में देखा तो वो किसी बच्चे को खुद में भींचे बैठे थे। इब्राहिम ने दीना को जहरा के हवाले किया। मरजान ने इन सबकी निगाहों के ताक़ुब में देखा तो इसकी आंखों की पुतलियां साकित हो गई। मरजान ने अपनी जिंदगी में दो औरतों से मोहब्बत की थी, एक अपनी माँ से और एक प्रिटी लेडी से। इसकी माँ इसको छोड़कर जा चुकी थी जबकि इसकी प्रिटी लेडी इस वक्त मौत के आगोश में झूल रही थी। सिक्योरिटी! इब्राहिम पूरी कुव्वत से चिल्लाया। कोई नहीं आ रहा यहाँ, एक औरत ने रोते हुए इसको बताया। इब्राहिम ने अगले ही लम्हे अपनी आस्तीन खोल की और इस झूले पर चढ़ने लगा। लोगों ने हैरत से इसकी जानिब देखा। बाबा, बी केयरफुल! याकूत वहीं से चिल्लाया। "प- प- प- प-" मरजान के लब हिले थे मगर कोई ना सुन सका था। वो कुछ बोलने की कोशिश कर रहा था। अम, अम्मी प्लीज, सिफा ने बंद आंखों से ही इल्तिजा की। सिफा! इब्राहिम ने चढ़ते हुए उसको पुकारा तो सिफा ने बंद आंखें खोली। रिलैक्स बच्चे, कुछ नहीं होगा। वो चढ़ता हुआ मुसलसल इसको पुकार रहा था। सिफा ने झुककर देखना चाहा मगर वो ऊंचाई पर थी, इसलिए इसकी हिम्मत ना आई। अब इब्राहिम! वो वहीं से दीवाना बार चिल्लाई। ये क्या कर रहा है? अरमान ने ऊपर चढ़ते हुए इब्राहिम को देखा तो बड़बड़ाया। हर जज्बा बताया नहीं जाता। कुछ रिश्ते अनकहे होते हैं, कुछ जज्बे अनसुने होते हैं। सादिया ने नम आंखों से ऊपर देखा जहां सिपा की डोली लटक रही थी। सादिया और अरमान एक अलग डोली में थे जो इससे जरा नीचे थी, मगर वो लोग महफूज थे। इब्राहिम आगे बढ़ता रहा हत्ता कि अब वो सिपा की डोली के पास पहुंच चुका था। इसने एक हाथ से झूले का गार्ड थाम रखा था और एक हाथ से सिपा को थामने की कोशिश में था। सिपा आंखें बंद किए बस दुरूद पढ़ने में मसरूफ थी। सिपा हाथ दो! इब्राहिम चिल्लाया तो सिपा ने सर उठाकर देखा, वो करीब ही था। सिपा ने आंखें जो खौफ की वजह से खुश थी अब भरने लगी। इ, इबू! इसके हलक अल्फाज हलक में फंस चुके थे। मौत सामने थी। इसके साथ तीन बच्चे थे। बच्चे पहले। सिपा ने जल्दी से आंसू साफ किए और एक बच्चे को खड़ा करके आगे बढ़ा दिया। इब्राहिम ने इस बच्चे को थामा, इसको एक हाथ से ही उठाकर दूसरी डोली में शिफ्ट कर दिया। सिक्योरिटी आ चुकी थी। इन लोगों ने नीचे एक जाल सा बिछा दिया ताकि अगर कोई गिरता तो किसी को चोट ना लगती।
इसी तरह इसने तीसरे बच्चे को भी शिफ्ट कर दिया। अब बस सिफा थी इस डोली में। कम। इसने नरमी से हाथ आगे बढ़ाया। सिफा ने अपना लरसता हाथ इब्राहिम के हाथ में दिया तो वो डोली लड़खड़ आई। एक चीख फिजा में बुलंद हुई। मरजान। याकूब ने गर्दन मोड़कर मरजान को देखा। वो चीख इसी की थी। वो प्रिटी लेडी। उसके लब लरस रहे थे और उसकी आंखें नम थी। मरजान मेरे भाई, इट्स ओके, सब ठीक है। याकूब ने मरजान को सीने से लगा लिया। प्रिटी लेडी। वो बस एक ही नाम दोहरा रहा था। तुम ठीक हो मेरे भाई। याकूब को तो यकीन नहीं आ रहा था कि मरजान ने बात की है। इसकी आवाज इसने पूरे 1 महीने बाद सुनी थी। इस जाल में दो दो वजूद गिरे हुए थे। तुम ठीक हो? इसने नरमी से अपने ऊपर गिरी हुई सिता को संभाला। अब इब्राहिम। वो उसकी शर्ट मुट्ठियों में जकड़े बुरी तरह कपकपा रहे थे। इट्स ओके, सब ठीक है। वो उठकर बैठा, इसको भी संभाला। नहीं, मैं ठीक नहीं हूँ। वो फूट फूट कर रो दी। न जाने किस बात पर, मगर वो रो रही थी। इट्स ओके बच्चे। इसका हिजाब खुल चुका था। इब्राहिम ने बैठे बैठे ही इसका हिजाब दुरुस्त किया। आपकी वजह से हुआ है सब। वो अब इसके सीने में चेहरा छुपाए बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो देते। इब्राहिम ने इसके सर पर हाथ फेरा। ओके, आई एम सॉरी। वो माफी मांग रहा था। वो नहीं जानता था कि वो क्यों माफी मांग रहा था, मगर वो माफी मांग रहा था। इसने बमुश्किल उठते हुए इसको भी खड़ा किया। सिफा अभी तक टपटपा रही थी। मिस कुरैशी काफी डरपोक साबित हुई है। वो आप मुस्कुराहट दबाए इसको नॉर्मल करने की कोशिश कर रहा था। मैं मिस कुरैशी नहीं हूँ। इसने अपनी सुर्ख होती नाक साफ की। अच्छा, तो फिर मिस सिटिटर। वो जान बुझकर इसको छेड़ रहा था। नहीं, मैं सिपा इब्रा। प्रिटी लेडी। इससे पहले वो अपना जुमला मुकम्मल करते एक छोटा सा वजूद आकर से लिपट गया। मरशान। सिपा जमीन पर बैठ गई। इज शी फाइन? याकूत ने अपने बाप का हाथ थामा। हाँ, वो ठीक है। इसने याकूत के सर पर हाथ फेरा। बाबा, यू नो, मरजान ने बात की। याकूत ने बताया तो इब्राहिम ने चौंक कर मरजान की जानिब देखा जो कि सिपा से लिपट कर रो रहा था। व्हाट? इसने खुशगवार हैरत से पूछा तो याकूत ने जोर जोर से इस बात में सर हिला दिया। जहरा थकी सी दीना को उठाए खड़ी थी। इसके चेहरे पर दुनिया जहां की नागवारियत उमड़ आई थी। मरजान, मैं ठीक हूँ, रोना बंद करो। कुछ देर बाद सफा अलग होते हुए इसका चेहरा साफ किया, मगर वो रोता रहा। हत्ता कि इसकी हिचकी बन गई। सिपा ने घबरा कर पास खड़े इब्राहिम को देखा। वो खूब परेशान थी कि मरजान इस तरह क्यों रो रहा था। वो बस रोए जा रहा था, जैसे कि वो अपनी आंखों का वो तारीख समंदर खाली कर रहा हो। सिफा ने उड़ी रंगत के साथ इसको फिर से साथ लगा लिया। आर यू ओके? अरमान और सादिया भी आ पहुंचे। सिफा मेरी जान, तुम ठीक हो? सादिया ने हल्कान होते हुए पूछा तो सिफा ने सर उठाकर इस बात में सर हिला दिया। सादिया की सांस बहाल हुई, मगर मरजान अभी तक रो रहा था। क्या हुआ है इसको? सिफा ने अब की बार याकूत से पूछा तो याकूत की आंखें भी भर आई। अब सिफा हकीकतन घबराई थी। हुआ क्या है तुम लोगों को? वो भी हिस्सों में रोते हुए मरजान को देखती तो कभी साथ खड़े ससकते हुए याकूत को। इसको रोना था, मगर ये रोया नहीं था। याकूत ने बताना चाहा। किस बात पर और क्यों रोना था इसको? सिपा ने उलझकर इब्राहिम की जानिब देखा। इब्राहिम ने गहरी सांस खारिज की। इसका जब्त जवाब दे गया था। बस, बहुत हो गया। चलो मरचान। इसने मरचान का हाथ पकड़ा, पकड़कर इसको खींचा। सिफा भी उठ खड़ी हुई। लेट्स गो। इसने याकूब और मरचान का हाथ थामा। सिफा फटी फटी आंखों से इस शख्स को देखे गई जिसके तासुरात पल में सर्द हुए थे। बट बाबा, प्रिटी लेडी। मरचान ने मुड़कर सिफा को देखा, मगर वह इन दोनों को घसीट कर दूर ले गया था। घर चले? अरमान ने बेजारी से इस इमोशनल सीन को देखा। हाँ। सिफा चौंकी। घर चलो सिफा। सादिया ने दांत खींचकर इसका हाथ थामा। सिफा, आ गई तुम? कहाँ थे तुम लोग? मेरा फोन क्यों नहीं उठा रहे थे? लाउंज में दाखिल होते ही खदीजा बेगम हिजानी कैसेट में चिल्लाए। सिफा को सही सलामत देखकर वो पुरसुकून तो हुई थी, मगर इसकी क्लास लेना बाकी थी। मैं कुरैशी साहब से मिल लूं। अरमान इनकी बगल से निकल गया। कयाम साहब के साथ कमरे में चला गया। सिफा लब काटने लगी। अगर अरमान ने इनको इब्राहिम के बारे में बता दिया तो? ये सोच सोचकर ही सिफा का हलक खुश्क हो रहा था।
تو پہلے ہی سے اتنا بدگمان تھے، اب تو مزید غصہ کریں گے۔ تم بولتی کیوں نہیں ہو؟ خدیجہ بیگم نے اس کو جھنجھوڑا تو صفا متوجہ ہوئی۔ ہاں ہاں میں ٹھیک ہوں، ہم ٹھیک ہیں، آپ کے سامنے ہیں، کیوں سعدیہ؟ اس نے ہچکچاتے ہوئے سعدیہ کو دیکھا۔ سعدیہ نے بھی اس بات میں سر ہلا دیا۔ فون کہاں تھے تم لوگوں کے؟ امی، وہ وہاں بہت شور تھا، اس لیے رنگ کی آواز نہیں آئی، صفا نے خود کو پرسکون کرتے ہوئے ان کی عدالت میں جواب دیا۔ تو وہ بھی قدرے پرسکون ہو گئے۔ اب تمہیں ہی اس کا دل بدلنا ہے ارمان۔ وہ ٹیک لگائے بیٹھے تھے اور ارمان ان کے پاس بیٹھا تھا۔ انکل آپ بے فکر ہو جائیں، میں یہ کر لوں گا۔ بس جلد سے جلد سپاہ اس سے طلاق لے لے۔ انکل آپ اس کا نام تو بتائیں۔ ارمان نے خجلت سے کہا۔ ابراہیم گور سے۔ کیا؟ ارمان کے سر پر بم پھوٹا۔ تم جانتے ہو اس کو؟ قیام صاحب نے اس کا شوق سا چہرہ دیکھا۔ ہاں نہیں، ارمان نے جلدی سے سر جھٹکا۔ بس جلد سے جلد سپاہ سے طلاق کروا دو اور اس سے نکاح کر لو۔ قیام صاحب نے آنکھیں موند لی۔ آپ فکر نہ کریں، ارمان نے پرسوچ انداز میں کہا۔ وہ لوگ گھر داخل ہوئے تو منال بیگم لاؤنج میں تھی۔ وہ پانی کا جگ اٹھائے اپنے کمرے میں کی جانب جا رہی تھی کہ ان تینوں کو دیکھ کر تھک گئی۔ آ گئے میرے بچے؟ وہ سیڑھیوں کے پاس کھڑی ہی مسکراتی، مگر انہوں نے یاقوت کا بجھا سا چہرہ اور مرجان کی نم آنکھیں دیکھے۔ زہرا دینا کو اٹھائے ان کے پاس سے گزر کے ابراہیم گاڑی پارک کر کے اندر داخل ہوا تو مرجان اور یاقوت ابھی تک دروازے میں کھڑے تھے۔ چلو اندر، اس نے سختی سے کہتے ہوئے دونوں کے ہاتھ تھامے۔ ابراہیم، کیا ہوا ہے ان کو؟ منال بیگم قدم قدم چلتی ان کے پاس پہنچی۔ زلیخا اماں، ان کو کھانا کھلاتے، وہ وہیں سے چلائے۔ زلیخا حیران سے کچن سے نکلی۔ کیا ہوا ہے ابراہیم؟ منال بیگم نے جھک کر میز پر رکھا اور ان کے پاس پہنچی۔ کچھ نہیں ہوا، زلیخا اماں ان کو کھانا دے دیں، میں کچھ کام سے باہر جا رہا ہوں۔ وہ ایک اچٹتی نگاہ ان دونوں پر ڈالتا وہاں سے چلا گیا۔ اسے جس چیز کا ڈر تھا وہ ہو گیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ مرجان اور صفا کا آمنا سامنا ہو، کیونکہ وہ مرجان کی صفا کے لیے پوزیسونیس جانتا تھا، اور ان حالات میں وہ یہ ہرگز افورڈ نہیں کر سکتا تھا کہ مرجان صفا کے لیے کوئی ضد کرے، کیونکہ مرجان ذہنی حالت پہلے ہی بہت متاثر ہو چکی تھی۔ ابراہیم، یہ کیا طریقہ ہے؟ منال بیگم بلاخر سخت لہجے میں بولی تو اس کے باہر جاتے قدم تھم گئے۔ ماما پلیز، مجھے کام ہے، کہتا وہ باہر نکل گیا۔ منال بیگم بے بسی سے اس کی پشت کو دیکھ کر رہ گئی تھی۔ وہ زمین پر بیٹھ گئی، مرجان اور یاقوت کا ہاتھ تھاما۔ کیا ہوا، بابا سے کوئی لڑائی ہوئی ہے؟ منال بیگم نے ان دونوں کو پچکارا۔ آئی نیڈ ٹو ریسٹ، مرجان نے سرخت لہجے میں کہتے ہاتھ چھڑایا تو منال بیگم کی حیرت کے مارے آنکھیں پوری کھل گئیں۔ اس نے بات کی تھی مگر بولتے ہی منہ سے انگارے نکالے تھے، وہ خوش بھی نہ ہو پائے۔ انہوں نے شوق کے عالم میں یعقوب کو دیکھا تو اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ مرجان وہاں سے جا چکا تھا۔ کیا اس نے بات کی؟ میں کہتی تھی نا یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ منال بیگم خوشی سے پھول ہی نہیں سما رہی تھی۔ زلیخا نے بھی شکر ادا کیا، سب کچھ صفا آنٹی کی وجہ سے ہو سکا۔ یاقوت نے مسکرا کر ان کے گوشت کو سار کیا، جبکہ منال بیگم کو لگا انہوں نے سننے میں غلطی کر دی ہے۔ تو کس کی وجہ سے؟ انہوں نے آنکھیں چھوٹی کر کے پوچھا۔ بابا کی کزن، وہ جو ایجپٹ بھی گئی تھی، صفا آنٹی۔ یاقوت نے صفا کا تعارف تفصیل سے کروایا تو منال بیگم جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ کہاں ملی؟ ان کا چہرہ ضبط کے مارے لال ہو رہا تھا۔ وہ جوائے لینڈ میں تھی، ان کے ساتھ حادثہ ہوا تو مرجان نے شاٹ کی کیفیت میں بات کرنا شروع کر دی۔ وہ ٹھیک ہے مگر ان کی وجہ سے مرجان ٹھیک ہو گیا دادو، یاقوت نے خوش ہوتے ہوئے ان کو بتایا جبکہ وہ بت بنی کھڑی تھی۔ بٹ ڈونٹ نو، بابا کو کیا پرابلم ہے؟ ان کا نام تک نہیں لینے دے رہے تھے گاڑی میں۔ یاقوت نے منہ پھلائے بتاتا ہوا صوفے پر جا بیٹھا۔ ہم نے کھانا بھی نہیں کھایا، بابا نے کہا تھا واپسی پر کھلائیں گے، آئس کریم بھی نہیں کھلائے۔ وہ منہ پھلائے سینے پر باسو باندھے اپنی دادی سے اپنے باپ کی شکایت کر رہا تھا۔ منال بیگم تو پتھر کا مجسمہ بن گئی تھی۔ وہ سامنے صوفے پر ہی بیٹھا تھا، ٹانگ پر ٹانگ جمائے، اینا کا پورا وجود کانپ رہا تھا۔
मगर इसने वो मस्नूई मुस्कुराहट कायम रखी तो कॉफी तो नहीं चाहिए आपको? मैं वही पूछने आई थी, मगर आप बिजी थे इसलिए बाहर इंतजार कर रहे थे। इसने होठों पर जुबान फेरते हुए अपनी सफाई दी, मगर इस शख्स के इत्मीनान में जरा कमी ना आई। ऐना ने एक निगाह सामने पड़े इसके सर पर डाली तो इसकी रही सही जान भी जाती रही। गुड, आई लाइक योर सर्विसेज। इसने पुरसकून अंदाज में ऐना को सरता पैर देखा तथा थैंक्स सर। इसने अपने हाथों की कपकपाहट पर काबू पाया। वो बस इसके पाँव देख रही थी, इसमें हिम्मत ना थी सर उठाने की। वो मेरी कप बोर्ड में एक ग्लास बॉक्स पड़ा है, वो तो लेकर आओ। इसने मुस्कुराते हुए हुक्म दिया तो ऐना ने मुड़कर देखा, इसकी कप बोर्ड बंद थी। ओ, ओके सर। वो जल्दी से पलटी, इसने कप बोर्ड खोली तो उसमें एक शीशे का बॉक्स था और इस बॉक्स में एक खंजर था। ऐना का हलक खुश हुआ, उसको लगा वो किसी लम्हे भी जमीन बोस हो जाएगी। यहाँ ले आओ। इसने सोफे की पुष्ट से टेक लगाए ही कहा तो ऐना ने लरसते हाथों से वो बॉक्स उठाया। मौत तो पक्की है, अपनी मौत का सामान भी खुद उठाना पड़ रहा है। या अल्लाह, ये कैसा इंसाफ है। ऐना के दिल ने दुहाई दी। वो कदम कदम चलती इसके पास पहुंची और जल्दी से वो बॉक्स मेज पर रख दिया। साथ ही वो ट्रे पड़ी थी जिसमें एक आदमी का सिर था और इसके ऊपर एक शीशे का गुंबद था। और कोई हुक्म सर? ऐना ने सर सीधे खड़े होते हुए पूछा। हाँ। वो सीधा होकर बैठा और इस शीशे के गुंबद को हटा दिया। अब सर सामने था। ये लो। इसने वो खंजर निकालकर ऐना की जानिब बढ़ाया। ऐना ने बेयकीनी से इस शख्स का चेहरा देखा, जिस तेज तलवार की धार जैसी आंखों में सुकून था। वो आंखें मुस्कुराई थी। जी सर। इसने खुश होते हलक से पूछा। मीट इट। इसने शर्ट से अंदाज में कहा तो ऐना ने लरसते हाथों से वो खंजर थाम लिया। वो उठ खड़ा हुआ। वो चलता हुआ ऐना के अकब में आ खड़ा हुआ। इसने ऐना का हाथ पकड़ा जिसमें खंजर था, वो खंजर ऐना की कनपटी पर रखा। ऐना का पूरा वजूद मफलूज हो चुका था। यहाँ एक चीज होती है जिसको भेजा कहते हैं। ऐना का सर इसके सीने से टकरा रहा था। कहाँ वो 6 फुट 3 इंच का दराज कद देव और कहाँ वो 5 फुट लड़के। और मुझे ये भेजा बहुत पसंद है। वो इस खंजर की नोक को ऐना के माथे पर फेर रहा था। ऐना ने आंखें बंद रखी थी। इसलिए तुमने भेजे को निकालोगी, मगर ध्यान रखना कि कोई पार्ट डैमेज नहीं होगा। मुझे आंखें अलग चाहिए और दिमाग अलग, हर पीस अलग अलग होना चाहिए, साफ सुथरा। वो अपनी तारीक आवाज में अपना सहर फूंक रहा था, जो कि हर लिहाज से ऐना के बदन से इसकी रूह निकाल रहा था। बोलो, क्या तुम ये कर लोगे? इसने पुरसुकून से अंदाज में पूछा तो ऐना की बल्कि डर से नहीं नहीं सर। इसने बमुश्किल जवाब दिया। ओह, सो बैड। इसने मसनूई अफसोस किया। तो फिर तुम बेकार हो मेरे लिए। और बेकार होने का मतलब है मुर्दा। एक बेकार और मुर्दा वजूद मैं तो कोई फर्क नहीं रहता ना। इसने अपनी तलवार जैसी धार जैसी आंखें मटकाई तो ऐना का हलक खुश्क हुआ। मैं कर लूंगी। इसने जल्दी से इस बात में सर हिलाया। गुड। कहते ही वो झटके से पीछे हटा। खंजर ऐना के हाथों में गिरते गिरते बचा। 1 घंटा दे रहा हूँ, जिनके पहला तजुर्बा है तुम्हारा। चाहो तो यूट्यूब से हेल्प ले सकती हो। वो अपने हैंगर की जाने बढ़ा। अब वो एक शर्ट उठाकर पहन रहा था। वहां सर्च बार में क्या लिखोगी तुम वैसे? वो अब ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ा खुद पर एक परफ्यूम छिड़क रहा था। हाँ, तुम लिखना, हाउ टू सेपरेट ह्यूमन ब्रेन फ्रॉम स्कल। ये अच्छा रहेगा ना? वो कहते हुए एक बार फिर से इसके आकब में आ खड़ा हुआ। ऐना किसी बुत की तरह मुजम्मल थी। सफाई सफाई से काम करना। और एक आंख दबाता हुआ कमरे से निकल गया, पीछे इसको पत्थर का मुजस्मा बने छोड़े। ऐना ने अपने कपकपाते हाथों में इस खंजर को देखा। इसका दिल बंद होने को था। दिमाग ने पहले ही सोचने समझने की सब सलाहियतें खो दी थी। इसने सामने पड़े इस इंसानी सर को देखा तो इसका दिल मजीद लरस गया। इसने आज तक ऐसी कोई चीज नहीं देखी थी। वो तो अपने हॉस्टल में थी, अपनी पढ़ाई कर रही थी, जब मंसूर ने इसको अपने साथ काम करने का कहा। वो 2 साल से मंसूर के लिए काम कर रही थी, मगर कभी तो इब्राहिम के गैंग से मिली थी और ना ही इसे इनसे सामना हुआ था। मगर अब इब्राहिम के कार हादसे के बाद वो सबकी नजरों में थी। सफीर ने इसके बारे में मालूम करवा लिया था कि वो मंसूर की बेटी है, मगर वो नहीं जानता था कि वो इन्हें
انہی کے لیے کام کر رہی تھی۔ کردافی کی تمام تر ڈیٹیلز منصور سے اینا اور اینا سے ابراہیم تک پہنچی، خفیہ راستوں سے ہو کر۔ مگر آج اس لڑکی سے کہا گیا تھا کہ بس آدمی کے سر کھول کر اس کا دماغ نکالے۔ یہ سفاکیت کی انتہا تھی، مگر شاہ سے کسی بھی چیز کی توقع کی جا سکتی تھی۔ وہ ایسا کیوں تھا؟ کوئی نہیں جان پایا تھا، شاید وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ وہ سن سی کھڑی تھی کہ اس کی اسکرٹ کی جیب میں پڑا فون رنگ ہوا۔ نینا نے خنجر سامنے پڑی میز پر رکھا اور اپنی حالت سنبھالتے ہوئے فون اٹھایا۔ اگر مزید ٹولز کی ضرورت پڑے تو میری ہیلپ، میری کپ بورڈ میں ایک لکڑی کا بف پڑا ہے، استعمال کر لینا۔ تاریخ آواز اینا کے کانوں سے ٹکرائی اور اس کے حواس شل کر گئے۔ یعنی وہ آدمی سنجیدہ تھا، وہ ہر صورت میں یہ کام کروا کر رہے گا۔ میں ٹو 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 فون کٹ چکا تھا۔ اینا نے بے بسی سے فون اسکرین کو دیکھا، پھر اس نے ایک ٹھنڈی سانس خارج کی۔ چل اینا، آج دکھا دے سفاک شیطان کو کہ تو کسی مرد سے کم نہیں ہے۔ میں بھی ابراہیم گورسی کے گینگ کا حصہ ہوں، کیرنگ ڈیول۔ اس کی آنکھیں مسکرائیں اور اینا نے اب کی بار خنجر کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں خوف کے بجائے اعتماد تھا۔ وہ اپنی جیکٹ کی زپ بند کرتا ہوا گاڑی سے نکلا۔ السلام علیکم سر، آصم نے اس کو گیٹ پر ہی خوش آمدید کہا تھا۔ وہ سلام کا جواب دیتے ہوئے اندر بڑھ گیا تھا اور وہ اپنے کمرے میں جانے کے بجائے بیسمنٹ میں چلا گیا تھا۔ پیچھے آصم جانتا تھا کہ اس کو اپنی ضرورت کا سامان لینے اوپر جانا ہے، سو وہ سیڑھیاں چڑھ گیا۔ اس کے فارم ہاؤس کی بیسمنٹ کی تاریک سیڑھیوں پر کسی کے بھاری قدموں کی چاپ ہوئی تھی۔ وہ چلتا ہوا نیچے آیا اور دیوار میں ہاتھ مارا تو وہی کمرے کے وسط میں جھولتا ہوا ایک لوتا بلب روشن ہوا۔ سامنے کرسی کے ساتھ ایک آدمی بندھا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ اس کی پشت پر بندھے ہوئے تھے جبکہ پاؤں کرسی کی ٹانگوں سے بندھے ہوئے تھے۔ اس کے منہ میں ٹیشو پیپر ٹھوس ٹھوس کر اس کی چیخو پکار کو روکا گیا تھا اور ہونٹوں پر ٹیپ لگائی ہوئی تھی۔ آسم بھی نہ، اگر ٹیپ لگا دی تھی تو ٹیشو پیپر ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ مصنوعی افسوس کرتا ہوا آگے بڑھا۔ اس لڑکے نے آواز سنی تو آنکھیں کھول دی۔ وہ سامنے کھڑا تھا، اس کی جیکٹ کے ساتھ اٹیچ اس کی خودی نے اس کا چہرہ جسوی طور پر چھپا رکھا تھا۔ اس کے سر پر وہ بلب جھول رہا تھا۔ وہ دراز قد اور چوڑے سینے والا آدمی اس وقت قہر کی تصویر بنا ہوا تھا۔ اس لڑکے نے فوراً گردن ادھر ادھر ماری اور مدد کی درخواست کی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ بولو، کون تھا؟ کون تھا؟ اس نے اپنا ایک ہاتھ سامنے کیا تو وہ اس بیس بال بیٹ تھا۔ وہ ایک ہاتھ میں بیٹ پکڑے اس کو دوسرے ہاتھ پر تھپک رہا تھا۔ وہ لڑکا مسلسل نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ میں اپنی باتیں دہراتا نہیں ہوں، اس لیے بولو۔ آخری الفاظ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس نے وہ بیٹ اس لڑکے کی ناک پر برسایا۔ وہ پوری قوت سے چیخا تھا مگر اس کی چیخیں اس کے حلق میں ہی دم توڑ گئی تھی۔ میں نے کہا بولو۔ اب کی بار اس نے وہ بیٹ اس کے سر پر برسایا۔ وہ بیٹ اس کی کوہنی پر لگا تھا جس سے ایک ہڈی فوراً ٹوٹ چکی تھی۔ وہ لڑکا بے بسی سے چیخا تھا، اس کی بند آنکھوں سے آنسو زاروں قطار بہہ رہے تھے۔ او مائی گاڈ! اس نے جلدی سے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچا۔ کیسے بولو گے تم؟ تمہارا تو منہ ہی بند ہے۔ اس لڑکے نے جلدی سے آنکھیں کھول کر اس بات میں سر ہلایا۔ اس کو امید کی کوئی کرن نظر آ۔ وہ ایک پل کے لیے اپنی شربتی آنکھیں چھوٹی کیے سوچتا رہا۔ وہ لڑکا پیرامڈ نظریں لیے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کا منہ کھولے گا تو وہ لڑکا اپنی صفائی میں کچھ کہہ پائے گا۔ سر میں سامان لے آیا ہوں۔ آسم نے آ کر ٹول باکس میز پر رکھا اور چیزیں نکال کر میز پر چننے لگا جبکہ ابراہیم گردن ایک جانب گرائے محفوظ سے انداز میں اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ منہ تو کھولا ہی نہیں اس میں تمہارا۔ ابراہیم وہ بیٹ اپنے کندھے پر گرائے افسوس سے اس لڑکی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس لڑکے نے جلدی سے اس بات میں سر ہلایا کہ اس کا منہ کھول دیا جائے۔ مگر کہتے اس نے بیٹ پر گرفت مضبوط کی۔ تم نے بھی اس کی آواز بند کر دی تھی۔ ابراہیم کی شربتی آنکھوں کے شعلے روشن ہو چکے تھے۔ اس نے وہ بیٹ اب کی بار اس لڑکی کے منہ پر برسایا تھا۔ خون کی ایک فوار نکلی تھی اور وہ لڑکا ہوش کی دنیا سے بیگانہ ہو چکا تھا۔ اس کا نچلا جبڑا ٹوٹ چکا تھا، وہ اب لٹک رہا تھا۔
ابراہیم نے ہاتھ بڑھا کر اس کے منہ سے ٹیپ اتار دی. ٹیشو پیپرز خون کے ساتھ ہی باہر نکال آئے تھے. بھل بھل کر کے اس کے جبڑے سے خون نکل رہا تھا، مگر سامنے کھڑا شخص صرف یہ سوچ رہا تھا کہ وہ اتنی جلدی بے ہوش کیوں ہو گیا. سر یہ اب کل تک دوبارہ ہوش میں آئے گا، آسم نے افسوس سے کہا. تو ابراہیم کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا. اب بتاؤ کیا کیا ہوا تھا، اس نے آسم سے پوچھا. تو آسم اس کے سامنے آ کر ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا. سر یونی کی ایک لڑکی تھی نوال، ان لوگوں نے اس کے ساتھ گینگ ریپ کیا ہے، یہ بتا چکی ہوں. مزید سر وہ لڑکی اس وقت ICU میں ہے، زندگی اور موت کی کشمکش میں. ان لوگوں پر مقدمہ ہوا ہے، مگر ان کے گروپ کا سربراہ گورنر صاحب کا بیٹا ہے، جس کی وجہ سے کوئی بھی اس کیس کو سیریس نہیں لے رہا. پولیس نے کیس بند کر دیا ہے. نامعلوم افراد کے نام سے کیس تھا، اس لیے پولیس نے کوئی پیش رفت نہیں کی ہے. کیس اوپن کرواؤ جلد سے جلد. اس کی تاریخ لو، یہ لڑکا جا کر اپنے گروپ کے خلاف گواہی دے گا اور باقی کا کام بعد میں دیکھیں گے. اس نے ہاتھ جھاڑتے ہوئے آسم کو اگلا لاہنا عمل بتایا. مگر سر یہ تو بے ہوش ہے. کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی ابراہیم گورسی کی بیسمنٹ تک پہنچا ہو اور طوطے کی طرح سب کچھ نہ بولا ہو؟ اس نے ایک ترچھی نگاہ آسم پر ڈالی. آسم کے گلے میں گنتی ابھر کر معدوم ہوئی. نہیں سر. آسم نے اپنے ماتھے پر آیا پسینہ صاف کیا. تو پھر بے فکر رہو، یہ کل صبح ہی سب کچھ بک دے گا. کہتے وہ بے فکرے کے انداز میں اٹھ کھڑا ہوا. وہ صبح صبح اندر داخل ہوا تو مرجان اپنا نائٹ سوٹ پہنے ہی لان میں کھڑا تھا. ابراہیم نے اپنی جیکٹ کی زپ کھولی اور اچنبے سے اس کی جانب دیکھا. کیا ہوا ہے مرجان؟ وہ چلتا ہوا اس کے پاس پہنچا اور زمین پر بیٹھ گیا. اس نے مرجان کے دونوں ہاتھ تھام لیے. بابا. اس کی آنکھیں نم تھی. جی بابا کی جان. ابراہیم تڑپ کر رہ گیا. آئی مسڈ یو کہہ کر وہ اپنے باپ کے گلے میں باہیں ہمائل کر گیا تھا. مگر میں تو تمہارے پاس ہوں نا. ابراہیم نے ضبط کا ایک گھونٹ حلق سے نیچے اتارا. اس کے پیٹ تھک گئی. یس آئی مسڈ یو مرجان نے بھیگی آواز میں کہا. تو ابراہیم نے نرمی سے اس کو الگ کر کے سامنے کھڑا کیا. مرجان تم مرد ہو. ابراہیم جانتا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے. کیا مرد آنسو نہیں بہا سکتا؟ اس نے بے بسی سے اپنے باپ کو دیکھا جس کی آنکھیں خشک تھی. ابراہیم نے نفی میں سر ہلایا. مگر میں. وہ خاموش ہو گیا. اوکے. ابراہیم نے ایک بار پھر سے اس کو اپنے ساتھ لگایا. رائٹ. وہ اس کی پیٹھ تھپک کر بولا. تو مرجان نے اچنبے سے اپنے باپ کا چہرہ دیکھا. ابراہیم نے اس بات میں سر ہلایا. Try as much you want but. اس نے مرجان کی سیاہ آنکھوں میں جھانکا. But. مرجان نے سوالیہ انداز میں پوچھا. But for the last time, okay. ابراہیم نے تائید چاہی تو مرجان نے ایک پل کے لیے سوچا. اس نے اپنے باپ کے خشک شربتی آنکھیں دیکھی اور پھر سے اس سے لپٹ گیا. بابا آئی مسڈ ماما. وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیا. ایک ہفتہ گزر چکا تھا. فروری کا اختتام تھا. بس کچھ دنوں تک مارچ شروع ہو جانا تھا. اداس سا موسم، سردیوں کا اختتام اور گرمیوں کی شروعات کا موسم. ایسا ہی ہوا کرتا ہے. نیو یارک یونیورسٹی میں آج بھی اسٹوڈنٹس جمع تھے. ان کے ہاتھوں میں بینرز تھے جن پر کچھ نعرے درج تھے اور وہ نعرے تھے فری فلسطین کے. مگر آج تعداد 150 کی تھی اور احتجاج تقریباً آدھا گھنٹہ جاری رہا. اور پھر سیکیورٹی آئی، ان کو لے گئی. ہائی مائی نیم از آیت. ایک لڑکی، ایک 7 سالہ لڑکی اس کو گراؤنڈ کے بیچ پر بیٹھے 2 لڑکوں کے پاس آ کر رکی. وہ ایک خوبصورت نیلی آنکھوں والی لڑکی تھی. صاف ستھرا یونیفارم اور پورے گھبریالے بال. آدھے پونی میں بندھے ہوئے تھے، باقی بال اس کی گردن کی پشت تک آتے تھے. ہائے. یاقوت نے اس کا بڑھا ہوا ہاتھ تھام لیا. میں آپ کی جونیئر ہوں. اس نے مسکرا کر اپنا تعارف کروایا. تو یاقوت نے بھی جواب میں مسکرا دیا. ہائے ہینڈسم. اس لڑکی نے شوق سے انداز میں مرجان کی جانب ہاتھ بڑھایا. مرجان نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کو دیکھا. یاقوت مسکرایا. ہائے. مرجان نے جھجکتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر سلام کیا. کین آئی سٹ؟ اس لڑکی نے ان کے بیچ پڑی خالی جگہ کی جانب اشارہ کیا تو ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر اپنی اپنی جانب کھسک گئے تاکہ درمیان میں جگہ بن جائے. اور وہ لوگ تو بینچ کے کونوں میں ہی دبک گئے. آیت نے چھلانگ لگائی اور ان دونوں کے بیچ بیٹھ گئی.
मुझे आप दोनों पसंद आए हैं। मैंने अपनी दोस्त से आपके बारे में पूछा तो इन्होंने बताया कि आप लोग ट्रांसफर स्टूडेंट हैं। पहले कौन से स्कूल में थे आप लोग? हम लोग इजिप्ट में थे। याकूत ने मुस्कुराकर जवाब दिया, जबकि मरजान अब लॉन में खेलते हुए बच्चों की जानिब मुतवज्जा था। आप दोनों एक ही क्लास में? ट्विंस हैं आप? आयत ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें मटकाई थी। हाँ, हम लोग जुड़वा हैं। याकूत को वो लड़की अच्छी लगी थी। वो लोग काफी देर तक बातें करते रहे। इन दोनों ने अपनी पसंदीदा डिशेस से लेकर अपनी फेवरेट किताबें तक शेयर कर ली थी। मगर मरजान इन दोनों के यकसर अनजान अपनी दुनिया में खोया हुआ था। शाम हो रही थी। सूरज ढल रहा था। आसमान पर नारंगी बिखरा हुआ था। कहीं कहीं बादल थे। बादलों में आंख मचोली खेलता हुआ नारंगी सूरज आसमान पर अजब मगर दिलकश रंग बिखेर रहा था। वो घर दाखिल हुआ तो याकूत और मरजान लॉन्च में खेल रहे थे। इसको आते देखा तो अपना फुटबॉल छोड़कर इसके पास पहुंचे। वो गाड़ी बाहर ही छोड़ आया था। शायद इसको वापस जाना था। अस्सलाम वालेकुम बाबा। बहुत अरसे बाद इन दोनों ने एक जुबान होकर सलाम किया। मेरे बेटों की बस ये आदत है जो इनको जुड़वा बनाती है, वरना ये दोनों यकसर मुख्तलिफ हैं। हुरिया खनखनाती आवाज में हुरिया के खनखनाती आवाज ने उसके कानों में रस खोला था। वो फीका सा मुस्कुरा दिया। वालेकुम अस्सलाम मेरे शेरों। वो जमीन पर ही बैठ गया और इन दोनों को गले लगाया। हुरिया के जाने के बाद इसे अपनी औलाद को दुगना मोहब्बत देनी थी, इसलिए वो दे रहा था। कुछ देर वो दोनों खामोशी से इसके गले लगे, अपने बाप की खुशबू को महसूस करते रहे। बाबा। मरजान की मध्यम आवाज आई और इसके गले में बाहें हायल किए हुए था। बोलो। वो इसकी पुष्ट पर हाथ दे रहा था। क्या हम प्रीटी लेडी से मिल? इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही इब्राहिम इन दोनों को छटके से अलग किया। इसके तासुरात एक पल में सट हुए थे। बाबा, यू कांट डू दिस। मरजान ने अपने बाप की आंखों में देखा, क्योंकि वो उसका जवाब जानता था। तुम मुझे बताओगे कि मैं क्या करूंगा और क्या नहीं? वो कहता हुआ खड़ा हुआ। बाबा प्लीज। आखिर इन लोगों के साथ कौन सी ऐसी लड़ाई है जो मिनाल भी मेरी बात नहीं सुनती? इब्राहिम इसकी बात पर हैरत से मुड़ा था। वो मेन डोर के जीनों पर खड़ा था, जबकि वो दोनों इससे कुछ दूर लॉन में बनी एक छोटी सी रोश पर। मीनार? इसने आंखें सकेड़ कर मरजान को घूरा। हाँ, मीनार भी प्रीटी लेडी का जिक्र नहीं करने देती। क्या आप लोगों की फैमिली में कोई लड़ाई चल रही है? क्योंकि मैंने सुना है कि पाकिस्तान में अगर फैमिलीज में लड़ाई हो तो बच्चों को भी राब्ता नहीं करने दिया जाता। मरजान सीने पर बाजू बांध क्या था, जबकि इब्राहिम की सुई मीनार पर रखी हुई थी। इसका एक पांव जीने पर था, जबकि दूसरा जमीन पर। वो नीचे उतरा और चलता हुआ इसके सामने आ खड़ा हुआ। शी इज योर ग्रैंड मदर। कॉल हर दादी। डोंट डू इट एवर। वो सख्त लहजे में बोला तो मरचान ने बासु गिरा और वो दो कदम चलता इसके सामने आया। इसने एक हाथ अपनी कमर पर टिकाया और एक हाथ हवा में बुलंद किया। मैं क्या पूछ रहा हूँ आपसे और आप क्या जवाब दे रहे हैं? सवाल गंदुम, जवाब चना। इसने हाथ चिल्लाकर इब्राहिम को कहा, तो इसलिए अपनी मुस्कुराहट जब्त करना मुश्किल हो गया था। मगर वो जब्त किए खड़ा रहा। और जो मैं कह रहा हूँ वो ज्यादा इम्पोर्टेंट है। इब्राहिम ने किसी के अंदाज में एक हाथ कमर पर रखा और दूसरा हाथ हवा में झुलाया। ओके, ये मेरा और मिनाल का मसला है। अगर इनको एतराज नहीं है तो मिनाल कहने पर तो आपको भी नहीं होगा। ओके? मिर्जान ने मुसालहत से अंदाज में हाथ आगे बढ़ाया। इब्राहिम ने गर्दन एक जानिब गिराई, फिर इसने आंखें बंद करके खोली। फाइन, लेट्स सी। कहते हुए वो झुका और मरजान को उठाकर अपने कंधे पर उल्टा लटका लिया। मरजान के पांव ऊपर और सर नीचे था। बाबा, मैंने नूडल्स खाए थे, निकल जाएंगे। वो चीखता रहा, जबकि याकूत के पलक शगाफ कह के गूंजे थे। बस को लिए अंदर बढ़ गया। याकूत भी हंसता हुआ पीछे पीछे चल दिया। मिनाल, मिनाल बाहर आए। मरजान इब्राहिम के कंधे पर लटकता हुआ मिनाल बेगम को पुकारने लगा तो वो दुपट्टा संभालते हुए किचन से निकली। या अल्लाह खैर, क्या हो गया? इन्होंने बाहर आकर देखा तो इनकी आंखें खुली की खुली रह गई। वो इब्राहिम के कंधे पर झूल रहा था। इसका सर नीचे और पांव पर। इब्राहिम ने बस इसको इसके पैरों से पकड़ा हुआ था।
منال، بابا سے بولیں کہ آپ کو میرے منال پکارنے پر کوئی اعتراض نہیں، اس نے چیخنے کے انداز میں کہا کیونکہ اس کی نوڈلز اس کے حلق میں آ رہی تھی۔ ابراہیم، اس کو نیچے اتارو۔ منال بیگم ہلکان ہوتے ہوئے کے پاس آئے۔ ماما، اس سے کہیں کہ آپ کو دادی یا دادو پکارے۔ ابراہیم نے مرجان کو ایک جھٹکا دیا تو اس کی ایک اور چیخ بلند ہوئی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے میرا بچہ، جو مرضی مجھے پکارے۔ منال بیگم اس کے پیچھے آئی اور مرجان کا سر پکڑ کر ذرا اونچا کیا تاکہ اس کی سانس بحال ہو۔ ماما، آپ اس کو شے نہ دیں، آپ جانتی نہیں ہے یہ کیا چیز ہے۔ ابراہیم نے بلاخر اس کو نیچے اتار دیا۔ یعقوب اس سب سے اچھا خاصا محفوظ ہو رہا تھا۔ میرا بچہ جو مرضی کہے، یہ ہمارے بیچ کی بات ہے، تم ہمارے درمیان مت آؤ۔ منال بیگم نے زمین پر بیٹھتے ہوئے ابراہیم کو ڈپٹا اور مرجان کے سیاہ بال ماتھے سے ہٹائے۔ اس کی سیاہ آنکھیں خوشی سے چمکی تھی، فتح کی خوشی سے۔ سی بابا، منال کو کوئی اعتراض نہیں، اب آپ میری اگلی بات کا جواب دیں۔ وہ چیلنجنگ انداز میں بولا تو منال بیگم نے سوالیہ انداز میں ابراہیم کی جانب دیکھا۔ وہ سر جھٹک کر سیڑھیاں چڑھ گیا۔ کون سی بات؟ منال بیگم نے رازداری سے پوچھا۔ آپ لوگوں کی پریٹی لیڈی کی فیملی سے کوئی لڑائی ہے جو ان کا نام نہیں لیتے اور نہ لینے دیتے ہیں؟ مرجان نے سیاہ آنکھیں مٹکائیں تو منال بیگم کا حلق کڑوا ہوا۔ کچھ دیر پہلے مرجان کی شرارتیں اور کیفیت دیکھ کر ان کا موڈ اچھا ہو گیا تھا، مگر مرجان کی بات نے ایک بار پھر سے ان کا حلق کڑوا کر دیا تھا۔ مرجان، میں نے کتنی بار منع کیا ہے تمہیں، اس کا ذکر اس گھر میں نہیں ہوگا۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور کچن کی جانب بڑھ گئی۔ یاقوت نے صوفے پر ٹکتے ہوئے ریموٹ اٹھایا اور ٹی وی آن کر لیا، جبکہ مرجان اب منال بیگم کے پیچھے کچن میں پہنچ چکا تھا، جہاں زلیخا برتن دھو رہی تھی اور منال بیگم چولہے پر چڑھی ہوئی ہانڈی دیکھ رہی تھی۔ منال، میں آج آپ سے پوچھ کر رہوں گا۔ وہ چھلانگ لگا کر سلیب پر چڑھ گیا اور اس کی کسی بات کا جواب نہیں دے رہی تھی۔ منال پلیز، مرجان نے سماجت کی تو انہوں نے کان کرتے ہوئے کن اکھیوں سے اس کی جانب دیکھا، وہ اب منہ لٹکائے بیٹھا تھا۔ ان کا دل ایک پل کو نرم ہوا، مگر پھر سے انہوں نے وہی سخت تاثرات سجا لیے۔ منال پلیز نہ، وہ سر چکائے پاؤں جھلا رہا تھا۔ جا کر بابا سے کہو جہاں جانا ہے، کھانا ہے کھا کر جائیں، کھانا کھا کر جائیں۔ وہ اب کھڑی کھڑی سلاد کاٹ رہی تھی۔ مگر منال، اس نے نم آنکھوں سے منال بیگم کی جانب دیکھا۔ مرجان، انہوں نے سختی سے اس کو گھورا تو وہ چھلانگ لگا کر تن تن کرتا سیڑھیاں چڑھ گیا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔